آیا غیر معصومی کا ماتم با جایز نه یامین جو تو نتی جامعانو دره نتی مرحوم سید رئیسی فقو دنیا تک نرگل بنا نتی جامعان جو تو افعال کا تو یا جو تو لاس کا تو بس زره چانا سپرادوین یرا گا غیر معصوم چی کا قرآن سو ان گتو شخصیت چی نہیں غیر معصومی کا ماتم بائی پاو کلن جائز میں وخود ارفتو دنگاتی فقہا کو نظام بالخصوص آیت اللہ سستانی رحمت اللہ علیہ فیقو یا خدا کوئی سایہ گاتی کا برقرار جرشک کسال ملبچت کے گا سو چیز اگر لا تنبو یعنی غیر معصوم چی کا یا مثلا صراح بوك يعني صراح زبنا يعني نتن سے مويت او يعني سكتين سے مويت او يا خاتش بوك كرمبا جارو سوجو يا جز شعر بوك جون غم اصلا جائز من زره يا دانا توغدا شقو صوب بايت باو اتانا فون علاوه yang سوي كان تو جائز من अगर का सूची की लदमा तंग से लदमा हम लदमा यानी लदम सदरिन या लदम वाची गंगा शामिल छते ब्राउन तुम मांगते जाला तुम देते दरे ब्राउन तुम पाओ या मसलन ग्राम बहन तम तो जो अल्लाह तुम फुकाहा को नजरत नाम संग अगर गैर मासूम ची का अल्लाह तुम बसे अगर ग्राम्बा मरपो छाना या मसलन जून मरपो का तुशाना देखत या फुकत जरे चीक जो आयतुल्लाह सिस्तानी खुद आयतुल्लाह खामनाई फ़िक़्क़ुरज़ रहबर मुअज़्ज़म फ़िक़्क़ुसन कसल मुलद के ला यजूज़ु लद्म वस्सराह वल्ख़ज वन्नत्फ़ वश्शअर साजू वला शक़्क़ु स्सौब इल्ला अलल अदु वलख़ज़रे खुद रहबर मुअज़्ज़म फ़िक़्क़ुसन दियाव कसल मुलद छाना दूनी का नाता जा तफ़सील की गैर मासूमी का लद्म पाव मुतलक़ा जायज़ मंसूब गिरी सादात गेस आलिम गेस बची इनकलाब यारज़ून उमेद इंदेन गिरी यरस बुलाई बसे गिर सालिहान उशारत दर्जे कदम या मौला आया जायज़ इना गैर मासूम चीका दियो चोका गिरिया बार नोहाफिंग मा या दियो चोका मसलन लतमा तंगमा या दियो चोका स्का थिंग से मुआ खुद नफ्स से मुतवफ़ा फुकुरी का छाना खुद ngades mabani sa ngades muraja'a bana ngatang artafa chindu ki mutlaqa ma'sumin alayhi wassalatu wassalam zikr nahi bangatanga yani riwayat nahiya ngatanga dika thoba chindu खुद पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फ़िक़्क़ुस कसल मुलबचंद के वसाइल शिया जिल्द 2 सफ़ा 912 नो कसल मुलबचत अन्नया हतु मिन अमल जाहिलिया पैगंबर फ़िक़्क़ुस कसल मुलद यानी नोहा बायत पाओ शक्बा बायत पाओ ना सूची का जो चीन जबाना जो जाहिलियत इला सिंदरे पैगंबर फ़िक़्क़ुस जो कसल मुलद वंदा सो पैगंबर फ़िक़्क़ुस कसल मुलबचत के ज़रब अल मुस्लिमु यदहु अला فخذه عند المصيبة أحباط لأجره कसल मुलद फुरुक़ काफ़ियानो जिल्द से सफ़ा नंबर 224 का पैगंबर फ़िक़्क़ुस कसल मुलबचत के गा मुसलमान चिगिस गा मुस्लिम चिगिस यानी मुसीबत चियानो खुआ मुसीबत चियों मना खोस चिबो खोरी दे फुकमे का जुगा लक़पर यपना खुदाबंद आलमी कोई अजर को बहबूद बसे ज़ाया बसे तंग छाना ngata दस्तूर तंग मासूमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिया खुद शारे ngata दस्तूर न के गा मुसीबत ची का सब्र बना शारे ngata बयानु अजर और सवाब तंग छा तादु मिन मातिस बेसब्री का तो बना जज़अ का तो बना बेसब्री का तो बना दोने नुंगती अजर को महबूब छ चिंजरे खुद पैगंबर फ़िक़्क़ुस ngata दी का रिवायत यूं से या दो मिन मा यहाँ जाना चुक यहाँ रिवायत मसूम इमाम सादिक सल्लल्लाहु अलैहि फ़िक़्क़ुस
खुदी आबा व अजदाद अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम कना रवायत बातचीत की इमाम फिक़्ह का सल बोले अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम قد نهى عن الرنة عند المصيبة پیغمبر امام صادق फिक़्ह का सल बोले कि पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फिक़्ह बतहक़ीक़ नहीं बजरे चीशी तना नहीं बसोत عن الرنة عند المصيبة मुसीबत पपना देनो स्काटिंग संगते मोय पाउ दी का पैगंबर फिक़्ह नहीं बस वक्त की शहीद इब्राहिम रईसी हेलीकॉप्टर पुस्तर सुरजरत शरुबना रहबर الكلام في أقصى قلبي مدخل من الدعاء بشيئا يرمي لك الفكر ما بوت إن شاء الله جاء جميل أما وقت की शहीद सुरजरत शरुबना كسر بيومين لمردم إيران لأشهد أن عليا ولي الله تركني دين بعد الصيت كالكون دلالة بس إن شاء الله دي وفبك إسرائيل تجاهد خارع الفوق جميل ونهى عن النياحة والاستماع إليها ودنا نهاتا से याद नुहाओ न्यन मोदी तरफ ला पैगंबर फिक़्ह नहीं बस वने आले तस्फीक अलवज वदन yang पैगंबर फिक़्ह तस्फीक जरबने यानी लक्षर तंग माइंदे यानी ला तुम बाया ग्रामदे अनु लक्षर तंग माइ पिशितियाना पैगंबर फिक़्ह नहीं बस रे जो मुतलक रवायत सादरे चीज सोनी जरबना रवायतुन मुतलक अदु हां रवायतुन इतलाक अदु यंकैद में नो कि मासूमी के नजाइज इन गैर मासूमी के नजाइज में नबी तो अकीद में रवायत को मुतलक पना यू शुभामियों चेकिंग आदेश पास नि मासूमी का जायज में चुक जरे चा चूंकि वक्त की दी रवायत को मुतलक पना दी रवायत मुतलका पुला या रवायत अइमे मासूमीन अलैहिमुस्सलात वस्सलाम शिताना रवायत सो द रवायत को दी इतलाक पुला तखसीस ताचा खुद इमाम सादिक सल्लल्लाहु अलैहि फिक़्ह का सल मोले إن البكاء والجزع مكروه للعبد في كل ما جزع ما خلا البكاء والجزع على الحسين بن علي عليه السلام فإنه فيه ماجور جو إمام صادق في رواية وسائل الشيعة جلد 14 صفحة नंबर 506 का कसर बचत छाना वक्त की ए रवायत मुतलक बना दे इतलाक वला दे रवायत को से तखसीस तंग से नजर की अइमे मासूमिन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम का गिरिया बायत पौ जज अदर मन जात यानी याना गंगा शामिल छचिन नतेस चाहे लतना लतुम बिल वच बोज लतुम बिल यानी सदर बोज या मसलन नतेस नोहातों या मसलन नते गिरिया बोज या स्कत तंग से मूस या वे का सबोर खुलासा ची न गंगा दन शामिल छचा चाना इमाम फिक़्ह दी रवायत पोस ngata maasumini ka tsuga giriya ba pa musibat ko ngates ishar ba pa du ngatanga jaiz chacha jaiz men balki dia ngatanga sawab wa ajr to cha imam fiqh ka sal mushizere innal bukaa wal jaz'a makruhun lil 'abd bukaa ba pa jaz'a ba jaz'a ni be sabri ba pa ya be sabri chana be sabri misdaq mangmo dega insan is brahma dega insan gu sabor ga insan gram me ta khulasa di tsuga छाने जो मकरूइन लिलआब बंदान ला फी कुल्ली मा जज़ा गर यानी बेसब्री छाना जून गामा बायत पाओ मकरूइन सो मसोजो मा खलल बुका वल जज़ा अल हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम फइनहु फी माजूरुन सिवाय इमाम हुसैन फिक़्ह मुसीबत पिका बेसब्री बायत पाओ वदन बुका बायत पाओ वलदना बायत पाओ वरदवान लक्षरता बायत पाओ गिरिया बुलंद बस बायत पाओ नोहता मातम बायत पाओ जून गामा नो जायज बल्कि जायज समन जायज कथा इमाम फिक़्ह ज़रत फइन्नहु फीहि मअजूरुन दियानु गेरना सवाब व अजरियो इमाम हुसैन मुसीबत पे कादी सोगिरिया वजारी सी नजनी बचानो अल्लाह व तआला में अजर अजीम शख्स है पजिगन मता तक्सवा छेकी रवायत मुतलका पुला दी रवायत मखसूसा से दी रवायत खासा से ए रवायत दायरा पुजी बसना इमे मासूमिन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम का जवाज ए बाकी गामा चूंकि रवायत पुला कई तमन कई को मासूमिन से का जायज दे गैर का जायज मचालू से या अल्लाह या अहा दुनिया गैर ऐसी जनाजों को मैंने लबजे इंसो हज़रत मासूमी जलील तवाबा या रसूल अल्लाह
ذریعه تواب باز که جین جایا جنازه کن جین جایا قومیانو ندرین متویا غنا فریاد بنجیبنا فلایا مچن جنازه انتظاری همیو بس دیگه نگاه تاخت که غیر معصومی که حالا قرآن گفتم شخصیت چی این اصلا دیوچوها سینه زنی باید با خود نفس متوفا کوری که نوها فینسه خود نفس متوفا کوری که ماتا مگیریا باسی که نگاه خون مسوان دیوچوس فیلم کاتانو دیو باید با جایز منسو و شایسته منسو نگاه دی روایت بکنه ثابت چیلو كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى